رکھا اس کا بیڑا غرق ہے۔ آپ بندوں کو ناپتے ہیں قد سے، وہ بھی 5.5 فٹ کے، میں بھی 5.5 فٹ کا، اب اس بد نصیب کو کون سمجھائے؟ آدمی ان فٹو کا نام نہیں ہے، آدم آدم کے اندر ہے۔ یہ بت تجھے انسان لگتا ہے، مجھے تو اس میں چھپا 18,000 جہان لگتا ہے۔ جن جاہلوں کو یہ بھی پتا نہیں کہ دل کی نگری کہاں ہے، نہ انسان کا پتا نہ دل کا پتا۔ اقبال روتا گزر گیا، اس نے کہا کہ یہ جو اس سٹیچو کو انسان سمجھتے ہیں، انگلی رکھی اس نے کہا تو مرد میدان، تو میر لشکر، نوری حضوری تیرے سپاہی، کچھ قدر تم نے اپنی نہ جانی، یہ بے سوادی یہ کم نگاہ۔ قدرت نے انسان تو انسان رہے، قدرت نے جن بندوں کو چاہا ہے، جن کو اس نے اپنا بنایا ہے، ان کا ذکر قرآن میں آیا ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، 6واں سپارہ سورہ مائدہ، اعلان خدائی، فرمایا اے اہل ایمان، او ایمان کے دعوے دارو، من یرتد منکم، تم میں سے جو مرتد ہونا چاہے ہو جائے۔ مفہوم یہی ہے، من یرتد منکم عن دینہ، جو اللہ کے دین سے پھرنا چاہے پھر جائے۔ فرمایا مجھے تم روکھے پھیکے مومنوں کی لوڑ نہیں، میری دنیا میں سجدے کرنے والوں کی کوئی تھوڑ۔ تم سمجھتے ہو تم نے میرے دین کو ٹیک دے رکھی ہے، تمہاری جماعتوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ تم نے میرے دین کو بچا رکھا ہے، تمہارے پاس دعووں کے علاوہ کیا رکھا ہے؟ تمہیں میرے دین نے بچا رکھا ہے۔ تمہیں یہ غلط فہمی ہے، تمہارے بڑوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ تم میرے دین کے ستون ہو۔ پھر جاؤ سارے، میری تسبیح کرنے والے اور بہت، میری صدا اللہ لگانے والے اور بہت ہیں، مجھے روکھے مومنوں کی پھیکے مومنوں کی مجھے لوڑ نہیں۔ اب پوچھیں ہم مولا تجھے کیسے مومن چاہیے؟ بے حضور تجھے نہیں چاہیے، بے سرور تجھے نہیں چاہیے، تو تجھے کیا چاہیے؟ اس نے کہا سوف یأتی اللہ بقوم، تم پھر جاؤ مرتد ہو جاؤ، میں اپنے بندے لاؤں گا۔ یا اللہ تو کیسے لائے گا، ہم وہی بن جاتے ہیں۔ کہا اسی لیے تو کہہ رہا ہوں کہ تم وہی بنو، تاکہ مجھے نئی جماعت کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ اسی لیے تو تمہیں مولا کیسے ہونے چاہیے، ان کی کوئی علامت بتا، نشانی بتا۔ فرمایا سوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ، ایسے بندے، ایسے انسان، ایسی جماعتیں، عورتیں ہوں یا مرد، ایسے بندے چاہیے جن سے میں پیار کروں، جو مجھ سے پیار کروں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ،
युहिब्बुहुम, जब वलक़द कर्रमना बनी आदम का ताज पुतला खाक पे रब ने सजाया तो रकीबों ने शोर मचाया। ये समझ नहीं आया। लफ्ज़ रकीब तो फिट आ ही सकता है, बेअदबी माफ। क्या जब रब ने इस पुतला खाक पे वलक़द कर्रमना बनी आदम व हमलनाहुम फिल बर्रि वल बहर इस क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, जब ताज सजाया और फिर ताज सजा के नूरियों को फरमाया उसजुदू ले आदम, हद मुक गई। उन्होंने कहा पहले तूने ताज इसको सजा दिया, अब तूने मसजूद मलाइक बना दिया, फिर महसूद खलाइक बना दिया। इसने तुझे क्या दिया? जितने टाइटल थे इसके नाम तूने लगा दिए, और हमारी नूरानी पेशानियां भी इसके आगे झुका दी। सबने, जो कुरान पढ़ते हैं सबको पता है, सबने कहा खूनी है, फसादी है। जब उन्होंने ये कहा तो जवाब हजरत यहया मुनियरी कहते हैं सदा दी जुबाने हक ने, फरमाया इसका तन न देखो, इसका मन देखो। इसका तन न देखो, इसका मन देखो, इसका बाहर न देखो, इसका अंदर देखो। ऊपर से ये खाक है, अंदर ये बड़ा पाक है, इसी के रूप में शह लौलाक है। इसका तन न देखो, मौला इसमें खुसूसियत क्या है? फरमाया तकते नहीं हो, इसके मन की भट्टी में देखो, इसके मन के चूल्हे में देखो, इसके मन की अंगीठी में देखो। चिंगारियां नहीं अंगारे हैं, अजीब किस्म के नजारे हैं, और जिनके सीने में अंगारे हैं यही लोग मुझे प्यारे हैं। मुफ्ती खान मोहम्मद कादरी साहब, हक अहले सुन्नत, माशाअल्लाह। मैं तकते नहीं हो, तकते नहीं हो, इसके मन में युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु की आग लगी है। अब आयत कुरान की समझ आई, क्यों ये मसजूद मलाइक है, क्यों ये महसूद खलाइक है। अल्लामा इकबाल की जब चीखें निकली थी यही तो रोया था कि बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं खाक का ढेर। तुम समझते हो कि जमातें कम हो गई, जमातें बड़ी हैं, जमातों के मरकज भी बड़े हैं, सेक्रेटरीट भी बड़े हैं, रोजाना हजारों जमातें चलत फिरत निकलती हैं। लेकिन इकबाल कहता है तकते मामला क्या है, क्या कमी हो गई? इकबाल कहता है शबे पेशे खुदा गिरीस्तम जार जार, एक रात में रब के आगे जार जार रोया, मैं जारो कतार रोया, मुसलमान चिराग ख्वारंदो जार। मैंने कहा मौला इतनी कसरत से है लेकिन जलील क्यों है, बार क्यों है? इकबाल कहते हैं मुझे जवाब आया, जवाब आया क्या? कहते हैं निदा आमद नमीदानी के ई कौम दिले दारम तो महबूबे न दारा। मैं सदा इकबाल तू नहीं जानता, तू इनकी जमातें न देख, इनकी कतारें न देख। कहा कुदरत ने इनको दिल तो दिया पर महबूब न दिया।
सिक्का चलता होता। इसीलिए इकबाल ने कहा दिले मुल्ला गिरफ्तारे गमे नेस्त, निगाहे हस्त در چشمش نمے نیست. سبحان اللہ. کہا دل ملا اور ان کے پہلو میں یہ دل ہے یا پتھر کی سیل ہے؟ یہ بھی کوئی دل ہے، یہ تو نہیں رہا بجلی کا بل ہے. اچھا ہے آپ کوئی بولیں.